बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वाक़या करबला में जब जिन्नात के मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मदद की पेशकश की तो इमाम ने उन्हें क्या जवाब दिया, और फिर जब एक जिन झूले में पड़े इमाम असगर के पास आता है तो 6 माह के नन्हे असगर की जानिब से उसे क्या जवाब मिलता है। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या मोहब्बत के साथ और तवज्जो के साथ समात फरमाइए। प्यारे दोस्तों, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला के मैदान में तन्हा थे और 10 मुहर्रम के दिन चारों तरफ फौज यजीद ने नवासा रसूल को घेर लिया था तो कई जिन्नात के कबाइल नवासा रसूल की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगे, ए नवासा रसूल, हमें हुक्म दें, हम उन जालिमों का सर तन से जुदा कर दें। इमाम हुसैन फरमाते रहे कि ये सब्र का इम्तिहान है, शुजाअत का नहीं। तो वैसे ही एक जिन जो मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का ग़ुलाम हुआ करता था, जिसका नाम ऐश बिन आह था, वो जब झूले में अली असगर को तन्हा देखता है तो करीब आकर कहता है, ए अली असगर, ए मेरे मासूम सरदार, मैं सालों से आपके दादा अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का ग़ुलाम हूँ और आज अपने कबाइल के साथ आपकी नुसरत के लिए यहाँ आया हूँ। आपके बाबा के पास जितने भी कबाइल के जिन जाते हैं वो सब को मदद से इनकार कर रहे हैं। आप अपने बाबा से मेरी सिफारिश कर दीजिए ताकि मैं अहले बैत की मदद कर सकूँ, रसूलुल्लाह की औलाद की अज़मत मैं इन जालिमों को बता सकूं, इन सब का सर तन से जुदा कर सकूं। जैसे ही उस जिन ने इस फरियाद को बुलंद किया तो अली असगर झूले से फरमाने लगे, ऐ मेरे दादा के गुलाम, जब हम मदीने से हिजरत करके मक्का की तरफ जा रहे थे तब मेरे बाबा हुसैन ने मेरे कान में कुछ कहा था। उन अल्फाज के बाद हम तमाम अहले बैत ने यह इरादा कर लिया था कि हम अपने इमाम की आवाज़ पर लब्बैक कहेंगे। तो वो जिन कहने लगा, ऐ मेरे मासूम शहजादे, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने आपके कान में क्या कहा था, क्या फरमाया था? मासूम अली असगर झूले से फरमाने लगे, मेरे बाबा हुसैन ने फरमाया था, ए असगर, तेरी कुर्बानी के बगैर मेरे नाना की शरीयत का बचना नामुमकिन है। अल्लाह की मर्ज़ी ये है कि हम अहले बैत के सरों को काट कर नेज़ों पे बुलंद किया जाए, हमारे जिस्मों पर घोड़े दौड़ाए जाएं, और ए असगर, जब तुम्हारे छोटे सर को काट कर नेज़े पे बुलंद किया जाएगा और तुम्हारे चेहरे का तबस्सुम चीख चीख कर रसूलुल्लाह की नबुव्वत की गवाही देगा तो कोई भी जालिम क़यामत तक तेरे नाना की नबुव्वत पर शक न कर पाएगा। मेरे नाना ने मेरे बाबा से कहा था कि हुसैन, तेरे एक मासूम बच्चे की शहादत तेरे तमाम सिपाहियों की शहादत से ज़्यादा वज़न रखेगी। ऐ जिन, मेरी बात गौर से सुन लो, हम अपने अल्लाह से वादा करके यहाँ पर आए हैं, हम अल्लाह के रसूल की शरीयत को बचाने आए हैं, अल्लाह के रसूल की नबुव्वत की गवाही के लिए हम अपना सब कुछ कुर्बान कर देंगे। जाओ तुम देखो कि किस तरह हम अपने अल्लाह की रज़ा को तस्लीम करते हैं, इस्लाम की बका के लिए किस तरह अपने सरों को कटवाते हैं। जैसे ही उस जिन ने अली असगर के इस ईमान को देखा तो फ़ौरन सजदे में गिर पड़ा। बेशक जिस दीन के मुहाफ़िज़ ऐसे होते हैं उस दीन की सदाकत को ता क़यामत कोई झुठला नहीं सकता। सलाम हो करबला के नन्हे शहीद अली असगर अलैहिस्सलाम पर। तो प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं जाफ़र जिन की। करबला में जाफ़र जिन का किस्सा हम तक कई हवालों से पहुंचता है। मीर अनीस, दबीर, मीर मोनस और मिर्ज़ा इश्क के मरसिए वो अवामी रेफरेंसेस हैं जिनसे हम तक ये दास्तान आती है, जबकि असरारुश शहादत, आकाए दरबंदी, मुनहजिश शहादत, सवाहे जाफ़र जिन में भी ये किस्सा तफसील से मरकूज़ है। सवाहे जाफ़र जिन के मुताबिक इमाम हुसैन दुश्मन फ़ौज पर हमला करने ही लगे थे कि यकायक गर्द बुलंद हुई और साथ ही अजीब शक्ल का एक मुहीब आदमी सामने आ गया, जिसकी सवारी सर से कमर तक घोड़े की तरह और पाँव शेर से मिलते जुलते थे। इमाम को अदब से सलाम किया। इमाम ने पूछा कि तुम कौन हो? जवाब दिया कि मैं जाफ़र ज़ाहिद हूँ, शाह मर्दा का अदना खादिम हूँ।
میری ساری فوج جنگل میں تیار کھڑی ہے۔ آپ کے والد نے جب بیر العالم میں فتح کے بعد جنات کو مسلمان کیا تو میرے باپ کو ان پر حکمران بنایا تھا، ان کا نام راہیل جن تھا۔ باپ کی وفات کے بعد میں بادشاہ بنا ہوں، سب جن میری رعیت میں ہیں۔ آپ حکم کریں کہ میں اپنی فوج کو لاؤں اور آپ کے دشمنوں کی روحیں کھینچ لوں۔ امام نے کہا تم جن ہو، یہ انسان ہیں، یہ تمہیں دیکھ نہیں سکیں گے اور تم انہیں دیکھ دیکھ کر قتل کرو گے۔ ظافر جن نے کہا کہ بدر میں بھی تو فرشتے دکھائی نہ دیتے تھے۔ امام بولے وہ خدا کی رضا میں آئے تھے، تم میری محبت میں آئے ہو اور میرے معاملے میں خدا کی رضا یہی ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ اور میں اس جنگ میں نہ بچوں۔ ظافر جن نے انسانوں کے روپ میں آ کر لڑنے کی پیشکش کی لیکن اس کی ایک نہ چلی۔ پھر ظافر جن نے کہا اجازت دیجئے اہل بیت کو حفاظت سے مدینہ پہنچا دوں۔ فرمایا مقدر یہی ہے کہ میرے بعد یہ لوگ اسیر ہوں، قید کی سختیاں اٹھائیں۔ اے ظافر جن تو لوٹ جا، اب جو حال اس میدان جنگ میں ہوگا نا وہ تجھ سے دیکھا نہ جائے گا۔ کچھ روایات کہتی ہیں کہ ظافر جن وہاں رک گیا اور چپ چاپ سب کچھ دیکھتا رہا۔ جو داستان زیادہ مشہور ہوئی وہ یہ ہے کہ ظافر جن واپس گیا تو اس کی والدہ نے پوچھا کہ تم کہاں گئے تھے اور کیسے واپس آتے ہو؟ تو اس نے سارا قصہ جب اپنی ماں کو سنایا تو ماں نے فوراً حکم دیا کہ جاؤ دوڑو، امام کی مدد کرو جس طرح ممکن ہو۔ اور پھر ظافر جن بمے اہل و عیال واپس آیا، لیکن اب شہادتیں ہو چکی تھیں، کربلا میں لاشیں بکھری پڑی تھیں۔ تو ظافر جن کے بارے میں ایک روایت میں آتا ہے کہ ظافر جن کہتا ہے کہ جب میں نے حضرت کو شہید پایا تو اپنے اہل و عیال اور اطفال کے ساتھ کوفہ سے شام تک اسیران کے ساتھ رہا، لیکن کچھ کر نہ سکا کیونکہ اللہ کا حکم یہی تھا کہ میں کچھ نہ کروں، بس انہیں دیکھتا رہوں۔ جب شہزادیوں کو اسیر بنا کر لے جایا گیا تو میں بس انہیں بے بسی سے دیکھتا رہا۔ ظافر جن کا ایک ایسا کردار ہے جو باوجود جنوں کا سردار ہونے کے بے بس ہے۔ امام کا حکم نہیں ہے، امام مشیت ایزدی کے آگے سر جھکا چکے ہیں اور جو ہونا ہے وہ اٹل ہے، کیونکہ نانا کے دین کو بچانا تھا۔ اللہ کا حکم یہی تھا، اللہ کی مرضی یہی تھی۔ تو یوں پیارے دوستو، جنات کے قبائل کے بہت سردار جب کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے پاس آئے اور مدد کی پیشکش کی تو آپ نے انہیں منع فرما دیا۔ آپ نے کہا کہ مدد کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ امتحان صبر کا ہے، میری بہادری یا شجاعت کا امتحان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا ہے تو میں اس لیے اس کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتا ہوں۔ تو پیارے دوستو، امید ہے کہ ہماری آج کی تاریخی، اسلامی اور معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل یونیورسل انفو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔